अस्सलाम वालेकुम साथियों। अभी कंप्यूटर पे आए हैं और चंद एक कमेंट थी अभी तो नज़र से गुजरे। और यहाँ पर अभी हमने एक छोटी सी टॉक भाग दौड़ में रिकॉर्ड की, बुरे साथी। और उसके ऊपर एक साथी ने लिखा है कि गोया लुबे लुबाब हमारी बात का ये है कि औरत को इंडिपेंडेंट होना चाहिए। हमारे यहाँ का अलमिया ये है कि हम एक ही पॉइंट पे स्टक हो जाते हैं। हम लोग आगे सोचते ही नहीं, पीछे भी नहीं देखते। और जो कर रहा है वो इतना रिजिड है अपनी सोच में, हर कोई कि वो सोचता है वही रास्ता ठीक है। यहाँ पर जो है ना, हमें ऐसा लगता है दीन आता है कि जो एक गाइडलाइन सेट करता है, जो बताता है कि क्या सही है क्या गलत है। निज़ाम तो यूँ चलना चाहिए कि आदमी कमा के लाए और औरत जो है वो घर और बच्चे देखे। ये सिस्टम है, क्योंकि छोटे छोटे बच्चे हैं, कहाँ से वो स्टार्ट लेते हैं। देखें, कौन सा दिन ऐसे लगता है माँ बाप को कि वो अपने बच्चों के लिए अनफ थे। बच्चों को पूछ के देखें, कहते हैं वक्त ही नहीं दिया, टाइम ही नहीं दिया, बैठी नहीं हमारे पास, खेली नहीं हमारे साथ। एक बैलेंस जो मुआशरे का है ना वो ख़त्म हो गया। और फिर यह है कि हुआ इस तरह है कि जब बुरा हुआ है दुनिया में, आम तौर पर लोगों के साथ, मेजॉरिटी लोगों के साथ, तो मुआशरा बिल्कुल ही दूसरी तरफ को चल पड़ा है। पहले वो इधर को थे, अब वो उधर को चल पड़े। बच्चियों को पढ़ाना लिखाना चाहिए, कोई शक नहीं। ज़िंदगी में मुश्किल पड़े ज़रूर वो कमा सकें, बच्चे पाल सकें। दूसरी बात ये है कि आदमी का काम है वो कमाए, वो घर लेके आए, और शादी करने लगे ये उसका काम है कि वो देखभाल के लड़की का हाथ मांगे। अगर वो एक प्रोफेशनल पे हाथ डाल रहा है, उसको ज़िंदगी का साथी बना रहा है, तो उसके पास एक सपोर्ट सिस्टम हो जो कल को उसके बच्चों की निगहदाश्त कर सके, देख सके। दादी हो या नानी हो, या ऐसा फैमिली सिस्टम हो जिसमें वो बच्चे पलें। क्योंकि गैर के हाथ में बच्चे दिए तो गए, ये तो छोड़ें आप बात के वो बचेंगे। ये जो इतनी अब्यूज़ कॉमन हो गई है, ये जो माएँ आज पूछती हैं जी हम अपने बच्चे को कैसे बचाएं, हमें सोसाइटी में कैसे पता लगेगा कि कोई बदमाश आवारा आपके बच्चे के आसपास है। आपको क्यों पता नहीं लगा? आप होते तो पता लगता ना। फिर ऐसे ऐसे सानहे गुजर जाते हैं कि माओ को इंसान कुछ कहने लायक भी नहीं रहता कि बेचारी पहले दुखी है क्या बोले। ये तो सोचें। तो आपको तो हॉक की तरह अपने बच्चे पे नज़र रखनी पड़ती है। तो जब किसी ने शादी करनी हो, बुनियादी तौर पे ये देखे कि वो बच्ची अगर डॉक्टर है, वो बच्ची अगर इंजीनियर है, वो बच्ची अगर एक लॉयर है, वो बच्ची एक कोई एयरफोर्स में है, कोई आर्मी में है, तो आदमी को ये बात बहुत अच्छी तरह से जान लेनी चाहिए कि ये निकलेगी और ये जॉब करेगी। और आदमी को मेक श्योर करना चाहिए कि उसके बच्चे जो हैं वो सेफ हैंड्स में रहें। उसको ब्याहने से पहले उसको पता होना चाहिए कि इसने जाना है, ये एक नफारिसा वजूद है, अल्लाह ताला ने इसको जहानत दी है, काबिलियत दी है, ये सर्व करे। लेकिन उसका भी एक वक्त है। उसका एक वक्त ये है कि जब बच्चे 5-6 साल के हो जाएं, स्कूल जाने लगे, संभल जाएं, पल जाएं, तो आप अपने प्रोफेशन में वापस चले जाएं। लेकिन 4 दिन का बच्चा छोड़ के, 6 हफ्ते का बच्चा चाइल्ड केयर में छोड़ के, आप बेहतर है कि पैदा ही ना करें। छोड़ के आप चले जाते हैं। और फिर यह है कि वो लोग बड़े फ़ख्र से कहते हैं जी हम तो करते हैं, हमने तो पाल लिए। वो ये नहीं बताते कि उन पे गुजरी क्या, उनकी औलाद को उनसे कितनी शिकायतें हैं। बच्चे जो हैं वो तो बख्शते नहीं हैं। वो तो अच्छी भली घर में माँ बैठी होगी 24 घंटे सर पे, तब भी कह रहे होंगे वक्त नहीं दिया, तवज्जो नहीं दी, खेली नहीं हमारे साथ, अपना काम करती रही। तो बच्चों के लिए तो माँ कभी एनफ होती ही नहीं है। आदमी का काम है। माँ जो है उसका काम ये भी है कि वो जब अपने बेटे को पाले, उसको ये तरबियत दे कि उसने औरत की इज़्ज़त करनी है और उसके साथ उसने हुस्न अखलाक से रहना है,
اور اس کے سر پہ ایک ذمہ داری عائد ہوتی ہے اپنے اہل و عیال کی کہ وہ کما کے لائے اور ان کا پرووائڈر ہو. عورت کا یہ کام نہیں ہے. یہاں پر دین آتا ہے. یہ جو بھی شخص جہاں پر بھی کھڑا ہوتا ہے وہ یہ سمجھتا ہے وہی ٹھیک ہے، میں ہی ٹھیک ہوں. اب انڈیپینڈنس، پیسہ آنا چاہیے، انڈیپینڈنس ہونی چاہیے، اپنا کمانا چاہیے، اپنا کمانا چاہیے. کیا اپنا کمانا؟ گھر کے کام نہیں ختم ہوتے. آپ نکلتے ہیں تو ہر چیز نگلیکٹ ہوتی ہے. اور بچے سب سے پہلے. تو یہ جو شادی شدہ زندگی ہے یہ اس لیے ہوتی ہے انسان کے لیے، یا کوئی رشتہ یا شادی کرنا اس لیے ہوتا ہے کہ انسان جس حال میں آج ہے اس سے کل کو بہتر ہو. شادی اس لیے کی جاتی ہے، اس لیے نہیں کی جاتی کہ وہ ڈاؤن ہل چلا جائے. تو عورت کے پاس ہم یہ کہتے ہیں اتنی قابلیت ہو، اتنی پڑھائی لکھائی اس کے پاس ہو، اتنی ذہانت، اتنا علم ہو کہ وہ اپنی اولاد کو بھی پڑھا سکے، اس کو پڑھائی کی امپورٹنس کا پتہ ہو، وہ ایک اچھی شہری ہو، اچھی انسان ہو، اور وہ اپنے بچوں کو قابل لائق بنا سکے، اچھا انسان بنا سکے. علم تو ایک خزانہ ہے. وہ جہاں سے گزرے گی وہ ایک سیکھ کے نکلے گی، وہ گھر بھی بیٹھی رہے گی تو وہ 4 بچے جو پالے گی وہ ہیرے پالے گی. لیکن اگر وہ چھوڑ کر کمانے نکل جائے گی تو وہ ہیرے نہیں، وہ پتھر رہ جائیں گے، کیونکہ اس کے پاس ان کو تراشنے کا وقت ہی نہیں ہوگا. کیا کرے گی پھر؟ تو رہ جاتے ہیں لوگ اکیلے، چھوڑ جاتی ہیں اولادیں، اور مائی لائف مائی انڈیپینڈنس کا نعرہ لگاتے ہوئے سب کچھ تباہ ہو جاتا ہے. تو عورت کے سر پہ پڑے، اس کے پاس اتنی ایبلٹی ہو، کوالیفیکیشن ہو کہ وہ نکلے اور پڑھے. ماں باپ کو بھی چاہیے بچیوں کو پڑھائیں لکھائیں. پروفیشنل لیڈیز کے لیے یہ چاہیے کہ ان کے پاس ایک بیک اپ ہو، نانی ہو، دادی ہو، ان کے بچوں کو دیکھنے کے لیے. وہ بھلے نکل جائیں، چلے جائیں اپنا کام کاج کرنے کے لیے، کیونکہ ظاہر ہے وہ بنی ہے، اس لیے تو نہیں بنی نا کہ وہ آلو گوشت پکا کے گھر میں بیٹھی رہیں. لیکن اگر ایسا کوئی سپورٹ سسٹم فیملی میں نہیں ہے اور آدمی ایک عورت کو بھی آ کے لاتا ہے تو پھر وہ سوچ لے کہ اس کو اگر ایک پروفیشنل لیڈی چاہیے تو وہ جائے گی تو بچوں کو کون دیکھے گا؟ پھر 6 ہفتے کا بچہ چائلڈ کیئر میں جائے گا، کیا نکلے گا؟ کیا سیکھے گا؟ کیا تربیت پائے گا؟ کیا اٹیچڈ ہوگا وہ آپ کے ساتھ؟ تو بہت کچھ ایسا ہے جو سوچنا چاہیے. اور صرف پیسے پہ آ کے اب انڈیپینڈنس کیا ہے عورت کی؟ پیسہ ہی ہے نا، کہ پیسہ ہے تو سب کچھ ہے. اور ہم کہتے ہیں کہ پیسہ خدا کے بعد دوسری بڑی طاقت ہے، بہت بہت بڑی بلیسنگ ہے جس کے پاس ہے، اور بہت بڑا جہاد ہے جس کے پاس نہیں ہے. تو بہت کچھ انسان سوچے، بہت کچھ سمجھے. صرف ایک آنکھ بند کر کے کہہ دینا کہ انڈیپینڈنٹ ہو عورت، یہ مناسب نہیں ہے. اس لیے کہ عورت کی بہت سی اور ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں، اور اگر وہ نکلتی ہے اور اپنے بچے چھوڑتی ہے تو ایک وقت مقرر اس کا کرے کہ وہ بچہ 5-6 سال کا ہو جائے تو چلو وہ چلی جائے اپنے کام پہ. 3 دن کر لے، پارٹ ٹائم کر لے، گھر سے کر لے، کچھ بھی کر لے، آہستہ آہستہ وہ اپنی فیلڈ میں واپس جائے. لیکن اگر اس کے پاس کوئی ایسا سپورٹ سسٹم نہیں ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ آرام سے گھر بیٹھے اور اپنے بچے پالے. اور اس کو ایسا شوہر رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے جس کو رکھ کے اس کو پھر بھی انڈیپینڈنس کی تلاش ہو. اور ساری زندگی کے بعد جب آپ نانی دادی کی عمر کو پہنچتے ہیں، جب آپ کی زندگی بیت چکی ہوتی ہے، سمجھو تھوڑی سی رہ گئی ہوتی ہے، اس وقت سارا جو زندگی بھر کے کارناموں کا رزلٹ ہوتا ہے نا، نامہ یا مال، وہ آپ کو زندگی میں ہاتھوں میں تھمایا جا رہا ہوتا ہے. ہم بہت یہاں پر ولاگس وغیرہ جو ہیں ان پر ہماری نظر جاتی ہے جب ہم کبھی صبح چائے پینے لگے اسکرول کر رہے ہوتے ہیں، تو بہت ساری مائیں ہیں جو بڑی ماڈرن ہیں اور اکیلی ہیں. نہ گھر رہا، نہ گھرستی رہی، نہ بچے رہے. بچے بھی اپنے انڈیپینڈنٹ، چلو جی ماں بھی اپنی انڈیپینڈنٹ، کوئی سر درد کی گولی دینے والا نہیں ہوگا. تو ایسے بیج بوئیں جو کل کو پھلدار درخت بنے، سوچ سمجھ کے
सोच समझ के अपनी नीड्स को कम करें। हमारी लेडीज़ को ये बहुत बड़ा हम पैगाम देना चाहते हैं कि अपनी ज़रूरियात पर बंद बांधें। उनकी ख्वाहिशात ही ख़त्म नहीं होती। हम देखते हैं हम देखते हैं कि वो सब कुछ ज़माने को दिखाने के लिए करती हैं। वो अपनी खुशी के लिए कम और दूसरों के लिए ज़्यादा कर रही होती हैं कि ये बैग चाहिए, ये गाड़ी चाहिए, ये कपड़ा चाहिए, ये जोड़ा चाहिए। रुकती ही नहीं। ये जेवर, ये डायमंड रिंग, ये डायमंड ईयरिंग, इट्स नेवर एंडिंग। तो अपना मन मारना सीखें और कनात पसंदी से गुजारा करें। थोड़ा हो, बच्चे अच्छी तरह से पालें, उनको वक्त दें, साथ लगा के रखें। बसता हुआ घर हो, तवे की खुशबू आए, बावर्ची खाना आबाद रहे। ये होते हैं घराने, ये होती है सक्सेस। तो हर चीज़ एक ना एक कुर्बानी मांगा करती है। कुछ भी आपको थाली में रख के नहीं मिला करता। बहुत लकी होते हैं जिन पर अल्लाह को क्यों फजल होता है कि उनकी ज़िंदगियाँ मुश्किल नहीं होती, आसान होती हैं। हर तरफ सुख होता है, हर तरफ आराम होता है, कोई जुलापा नहीं होता। लेकिन मोस्टली लोगों की ज़िंदगियाँ बहुत मुश्किल होती हैं। कोई ना कोई फांस, कोई ना कोई जलापा, कोई ना कोई दुख की बात, परेशानी की बात उनकी ज़िंदगियों में लगी होती है। जैसे इंसान के जिस्म में एक फांस हो ना, तो सारा जिस्म चैन नहीं लेने देता। इंसान की ज़िंदगी यूँ हो जाती है बाज़ औक़ात। तो बहुत कुछ जो है वो देखना पड़ता है। बहुत कुछ एक जुमला कह देने से पहले सोचना पड़ता है। ज़िंदगी के हर कदम उठाने के लिए। हाँ, बच्ची पढ़ती है, लिखती है, ख़ासकर बाहर के ममालिक में, और जॉब भी फिर करने लग जाती है। लेकिन हम फिर भी माँओं को यही कहते हैं कि अपनी बच्चियों को ऐसा पालें कि सब कुछ आए उनको। लेकिन अगर कल को वो माँ बनती हैं, कल को उनकी शादी हो जाती है, तो वो अपना घर बसा के बैठें, अपनी छत ना छोड़ें, अपने बच्चों के ऊपर बाज की नज़र रखें। जो मियाँ कमा कर लाता है उस पर कनात करें, सब्र शुक्र से गुजारा करें। इसलिए कि अगर वो अपनी लिविंग और अपना घर और अपने बच्चे बेहतर बनाना चाह रही हैं, तो दीन उनकी ज़िम्मेदारी नहीं ये बताता कि ये उनका काम है कि औरत कमाए और लाए। अगर उसका शौहर है तो उसका काम है कि वो कमाए और वो प्रोवाइडर बने। और कनात पसंदी से जो वो लाता है वो काफ़ी होना चाहिए, वरना ख्वाहिशात का कोई की इंतहा नहीं होती, वो कभी पूरी नहीं होती। आप जितना मर्ज़ी कमा लें। तो बहुत कुछ देखना, बहुत कुछ सोचना चाहिए ज़िंदगी में। कनात पसंदी होनी चाहिए, शुक्रगुज़ारी होनी चाहिए, मोहब्बत का ताल्लुक़ होना चाहिए, इज़्ज़तों का ताल्लुक़ होना चाहिए, अपने आप को पीछे डालने वाला होना चाहिए। औरत तो बनी ही ऐसी है कि वो सब कहा करती रहती है। अब हमको देखें, हम 15 दिन से हमें बुखार है और हम लेटे नहीं हैं। हमने बच्चों को भी खिलाया है, हमने अम्मी को भी देखा है, हमने रोज़ खाना पकाया है। हम अभी आज भी दरख्त काट रहे थे, माली के साथ उनको कैनपी लिफ्ट कर रहे थे। हम बैठे नहीं करना चाहिए ऐसे। लेकिन हमने अपनी जन्नत बनाई है अपने अराउंड, मेहनत से बनाई है। और एक कुर्बानी और एक डिवोशन चाहती है ये सारी चीज़ जो है। हम भी निकल सकते थे, हम भी जा सकते थे। कभी भी नहीं काफ़ी होता जितना भी हो। कोई अगर सोचता है कि हमारे पास तो इतना है, हमने क्या करना, तो नहीं। जिसके पास आज 1 कैरेट डायमंड रिंग है, कल को वो 2 कैरेट के पीछे भाग रहा है। जिसके पास आज मोबाइल है, कोई भी कल को कहेगा आईफोन चाहिए जी। ये टीवी जो है वो एक से एक आ रहा है जी। गाड़ी हमें आज हमने ये ख़रीदी है, प्राडो ख़रीदी है, कल को हमको सहारा चाहिए, लैंड क्रूज़र चाहिए। देयर इज़ नो एंड। मर्सिडीज़ें चाहिए, मेबैक चाहिए, पोर्श चाहिए, लैम्बोर्गिनी चाहिए, ख़त्म ही नहीं होंगी। कहाँ तक दौड़ेंगे? कोई फ़ायदे के सौदे नहीं है ये, कोई फ़ायदे के सौदे नहीं है। आप सुकून क़ल्ब जहाँ तलाश कर रहे हैं ना, इन चीज़ों से नहीं मिलने वाला, कभी नहीं मिलने वाला। तो जो दीन आपको राहें बताता है, सबसे ज़्यादा सुकून आपको वहीं मिलेगा, क्योंकि आपको बनाया वैसा क्या है।
اگر ضرورت پڑتی ہے ماں نکلے کمائے، اور اگر ضرورت نہیں ہے اور قناعت پسندی سے زندگی گزارے، میاں جائے کمائے لائے اور دونوں میاں بیوی بیٹھ کے کھائیں اور بچے پالیں. یہ ہے زندگی. اور دین ویسے بھی یہ کہتا ہے، پتہ نہیں ہم ایگری کرتے ہیں اس سے کہ نہیں کرتے. دین کہتا ہے کہ اگر آدمی عورت کو باہر نکل کے کمانے کی اجازت نہیں دیتا تو عورت نہ جائے. بہتری ہوگی اس میں بھی کوئی، لیکن ہم جیسا تو نہیں سنے گا. تو تو عورت ایک بہت پریشس چیز ہے، بہت قیمتی چیز ہے. اس کی بڑی ذمہ داری ہے، بڑی بھاری ذمہ داری ہے، بہت بھاری ذمہ داری. اور باہر کی عورت جو ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ وہ فیل ہوئی ہے، وہ لاسٹ رہی ہے. اس نے اپنے بچے گنوائے ہیں. اس میں اور اس کے بچوں میں اتنا فاصلہ ہے کہ وہ کسی گاؤں کی گنوار لگتی ہے اور بچے نیو یارک کے شہری لگتے ہیں. اتنا بڑا فرق پڑ گیا. آگے ان کی نسلوں کا کیا بنے گا؟ جنریشن گیپ ہوتا ہے نا، کیا بنے گا؟ تو یہ زہر جو ہم کھاتے ہیں نا اس طرح انڈیپینڈنس کے نام پہ، وہ نسلوں میں سرایت کر جاتا ہے. اپنا دیکھ لیں، اپنی امی کا اپنا فرق دیکھیں، اپنا اور اپنے بچوں کا دیکھیں، اپنی امی کا اور اپنے بچوں کا دیکھیں. زبان نہیں آتی، نانی دادی اردو پنجابی بیچاری بول رہی ہوتی ہے، بچے فرنگی، اردو کا لفظ نہیں آتا، وہ بیچاری بات ہی نہیں کر سکتی. بچوں کے ساتھ محبتیں کہاں سے پیدا ہونی ہیں؟ یہ کمایا. افسوس ہے. تو بس یہ چند باتیں تھیں، سوچا کر لیں. اور بہت سی ذمہ داریوں کے ساتھ انسان اس دھرتی پہ آتا ہے، پیدا کیا جاتا ہے، آدمی بھی اور عورت بھی. اور صرف یہ ساری باتیں ہم نے عورت کو سمجھانے کے لیے نہیں کی، یہ آدمی کے لیے بھی ہیں. اس کو چاہیے جو کماتا ہے عورت کے ہاتھ میں دے، وہ کرے حساب کتاب مینجمنٹ ساری پیسے کی. آدمی نے کما لیا، وہ لائے گھر، تو عورت نے چلانا ہے نا. لے کے جایا کرے وہ اپنے لیے پیسے جو اس کو چاہیے، یا ایسا اکاؤنٹ ہو جو جوائنٹ اکاؤنٹ ہو، جتنی مرضی دونوں صلاح مشورے سے اس کو چلایا کریں. جہاں آپ کا اکاؤنٹ الگ، میاں کا اکاؤنٹ الگ ہے، آپ سمجھ لو کہ ٹریک ٹھیک نہیں ہے. کیوں عورت مانگ مانگ کے اپنی ضروریات کو پورا کرے؟ نہیں ہونا چاہیے. تو اپنے بیٹوں کی تربیت کریں، اپنے بیٹوں کی تربیت کریں تاکہ وہ اپنی بیوی جب بیاہ کے لائیں تو وہ سب سے پہلے جوائنٹ اکاؤنٹ کھولیں. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں کی ماں بگڑی ہوئی ہے جو بیٹے کی ایسی تربیت نہیں کرتی، اور خود اس کی لالچ جو ہے اس کا گھڑا نہیں بھرتا. وہ تو ماں باپ تو پہلے ہی دیکھ رہے ہوتے ہیں مکان لینا ہے، بیٹا کمانے لگے گا تو بڑا والا مکان لیں گے. پھر پٹاخہ بجتا ہے، پھر جو جمع پونجی باپ نے اس مکان میں لگائی ہوتی ہے نا بیٹے کی طرف دیکھ دیکھ کے کہ وہ کمانے لگے گا تو وہ بھی بیچ میں پیسہ ڈالنے لگے گا. پھر ایسا تماشا بنتا ہے کہ جو جمع پونجی ہوتی ہے نا وہ بھی غرق ہو جاتی ہے. وہ بڈھا بڈھی سڑک پہ بیٹھے ہوتے ہیں، وہ بہو آ کے کہتی ہے تو کون، پیسہ تو میرے میاں نے اتارا. اور رہے گی وہ بھی کل کو کہیں کی نہیں، یہ ہم بتا دیں کہ جو بوئے گی وہ کاٹے گی. تو بڑی پتے کی یہ باتیں ہیں، ہم نے دنیا دیکھی ہے. اور ہمیں ایسا لگتا ہے کہ وہ لوگ جو جنہوں نے ہماری جیسی زندگی گزاری ہے یا ہماری ایج کے ہیں، ان کا ایک کانٹیکٹ نہیں ہے نئی جنریشنز کے ساتھ یا دنیا کے ساتھ یا زمانے کے ساتھ. انہوں نے ترقی نہیں کی، انہوں نے کمپیوٹرز نہیں سیکھے، انہوں نے یہ کام نہیں سیکھے، یا اگر سیکھے بھی تو لوگوں کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہو گئے. تو وہ بتاتے کیسے، وہ کہانیاں سناتے کیسے؟ یہ بات تھی نا. اپنے ہی دل در ان کے بیچاروں کے زندگی کے پتہ نہیں ختم ہوئے کہ نہیں ہوئے، بات کیا کرنی تھی. پتہ نہیں کون سے فیصلے انسان غلط کرتا ہے، کون سے صحیح کرتا ہے، وہ تو وقت بتاتا ہے نا. تو جو ہم نے کیے، جو ہم سے ہوئے، اللہ کا فضل رہا، کوشش کی، کبھی نہیں نکلے. جو بھی کام کیا گھر کے اندر رہ کر کیا، چھت نہیں چھوڑی کہ بچوں کے نگران رہیں. تو چلتے ہیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.